औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। बेपनाह रहमतें और बरकतें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। नाज़रीन, एन न्यूज़ पे आप देख रहे हैं पूरा सच और मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नाज़रीन, हम हर रोज़ आज की जो मौजूदा डेवलपमेंट्स होती हैं पॉलिटिकल मैदान में उनको हम डिस्कस करते हैं, लेकिन गुज़श्ता कई दिनों से पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स को हम लोग डिस्कस कर करके मैं भी थक गया हूँ, आप भी शायद सुन के थक गए हैं। लेकिन मामलात जहाँ थे वहीं पे खड़े हुए हैं, रुके हुए हैं। आज डॉलर जो है वो पाकिस्तानी तारीख की बुलंद तरीन सतह पे पहुँच गया। डॉलर जो है वो 193 रुपये का हो गया है। दूसरी तरफ गरीब और मजबूर लाचार आवाम पर एक और तलवार लटक रही है जो किसी भी वक्त इनके सर पे गिरेगी और इनको दो हिस्सों में तकसीम कर देगी, और वो है पेट्रोल महंगा होने की तलवार। जी हाँ नाज़रीन, हमारे मुल्क में ये हमारी बदकिस्मती है कि पेट्रोल जब भी महंगा होता है तो महंगाई उसी रेशो से बढ़ती है जिस रेशो से पेट्रोल महंगा होता है। और कहा यही जा रहा है कि आज कल परसों इस महीने या अगले महीने ये कोई अप्रॉक्सीमेटली कोई 80 रुपीज़ पर लीटर, 80 रुपये तक का इजाफा इसमें मुमकिन है। लेकिन दूसरी तरफ हमारे सियासतदान बिल्कुल नॉन सीरियस एटीट्यूड है। मैं किसी एक फ़र्द वाहिद की बात नहीं कर रहा, मैं मजमूई तौर पे हमारे मुल्क के जितने सियासतदान हैं मैं सबकी बात कर रहा हूँ। जी हाँ, आप तनकीद करें इमरान खान पे, ये आपका बुनियादी हक है कि उसने 3 साल इस मुल्क पे हुकूमत की, उसने क्या क्या वो चीज़ें जो उसको करनी चाहिए थी उसने नहीं की। इस पे हम लंबी डिस्कशन मैं भी कर चुका हूँ। अवाम को भी प्रॉपर पूरा हक है कि वो इमरान खान पे तनकीद करें। लेकिन जब दूसरी तरफ से बयानात आना शुरू हो जाते हैं, आसिफ अली जरदारी साहब जो कि 5 साल लगातार पाकिस्तान के कामयाब तरीन सदर ममलिकत रहे, फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो कि मरकज़ में 3 मरतबा और सूबा पंजाब में लगातार 22 साल तक हुकूमत कर चुकी है, लेकिन जब वो इमरान खान के 3 साला दौरे इक़्तिदार पे बहस करते हैं, तनकीद करते हैं तो सर शर्म से झुक जाते हैं। उनको ये एहसास बिल्कुल भी नहीं होता कि हम क्या कह रहे हैं और किस तरह से कह रहे हैं। इमरान खान ने 3 साल में इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, लेकिन आपने गुज़श्ता 70 सालों में कौन सा ऐसा काम किया जिससे इस अवाम की तकदीर बदल गई हो, इस अवाम की ज़िंदगी में बेहतरी आई हो। आपने सिर्फ़ और सिर्फ अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए, हमेशा अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए सियासी मुफाहमत की, करप्शन की, आपने इस मुल्क के अवाम के साथ आपने जुल्म किया, और फिर आप कहते हैं कि इमरान खान ने 3 साल में मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया और अब हमें मज़ीद वक्त चाहिए सियासी और ये इंतखाबी इस्लाहात करने के लिए। जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, हम पैदा हुए, बचपन गुजारा, लड़कपन में गए, जवानी आई और अब मैच्योरिटी की तरफ जा रहे हैं। जब से पैदा हुए हैं 2 ही पार्टियां थी, सिर्फ और सिर्फ 2 ही पार्टियां थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। ये एक पार्टी इक़्तिदार में होती थी और दूसरी पार्टी अपोजिशन में होती थी। अपोजिशन वाले इक़्तिदार वालों को चोर कहते थे और फिर जो हुकूमत वाले थे वो अपोजिशन को चोर कहते थे। जब भी कोई नई हुकूमत आती थी तो वो सारा मुद्दा पिछली हुकूमत पर डाल देती थी और यही कहते थे कि ख़जाना खाली है। आज अल्लाह ताला ने मेहरबानी कर दी, एक मौजूदा रोनमा हुआ कि वो दोनों सियासी जमातें जो गुज़श्ता 70 साल से इस मुल्क में बरसरे इक़्तिदार रही हैं वो दोनों की दोनों इकट्ठी हो गई। अब होना तो यही चाहिए था कि चूंकि ये एक्सपीरियंस्ड हैं, तजर्बाकार हैं, इनको हर चीज़ का इल्म है, ये बेहतर हैं सियासत में, मुएशत को जानते हैं, लेकिन हुआ क्या, हुकूमत हमारी लंदन बैठी है। उसके बाद वो जो नून लीग वाले हैं वो कहते हैं इलेक्शन बिफोर टाइम करवा दिया जाए, और आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि नहीं, सियासी इस्लाहात करवा ली जाएँ, नैब में तरामीम करवा ली जाएं। यार ये कोई भी नहीं कह रहा कि लोड शेडिंग आज बड़े शहरों में 8 घंटे और छोटे शहरों में 12 से 14 घंटे हो गई है।
آپ یہ کیوں نہیں کہہ رہے کہ عوام جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے؟ کسی کو کوئی خیال نہیں۔ حمزہ شہباز شریف کو مبارک ہو کہ انہوں نے وزارت اعلیٰ پنجاب کا حلف اٹھا لیا، مریم نواز صاحبہ کو مبارک ہو کہ انہوں نے وزیر اعظم پاکستان کا پروٹوکول سنبھال لیا، جلسے بھی اچھے کر رہی ہیں۔ اس کے بعد ہماری جو کابینہ ہے نون لیگ والی، ان کو بھی مبارک ہو کہ الحمدللہ وہ بھی لندن یاترا پہ چلے گئے۔ ساری زندگی الطاف حسین اور ایم کے لوگوں پہ تنقید کرتے رہے کہ ان کی ساری جماعت لندن میں بیٹھ کے فیصلے کرتی ہے، لندن میں ان کی میٹنگز ہوتی ہیں، اور آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم بھی لندن میں بیٹھے ہیں۔ اس کے بعد آصف علی زرداری کو بھی مبارک ہو کہ اس نے اپنے بیٹے کا جو فیوچر ہے وہ سیکیور کر لیا، اس نے اپنے بیٹے کو وزیر خارجہ لگوا لیا پاکستان کا۔ اب تو پاکستان پیپلز پارٹی کہیں رکنے کی ہی نہیں، لیکن افسوس عوام کہاں گئی؟ عوام وہیں کی وہیں کھڑی ہے جہاں آپ نے عوام کو چھوڑنے والا لفظ ہی چھوٹا ہے، آپ نے تو عوام کو چھوڑا ہی نہیں اس قابل۔ آپ کس طرح سے کہہ سکتے ہیں؟ میں بالکل بھی، ہم کسی بھی طور پہ عمران خان کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے۔ عمران خان نے اس قوم کے ساتھ زیادتی کی ہوگی، عمران خان نے 3 سالوں میں اس قوم کے لیے کچھ نہیں کیا، اسے کرنا چاہیے تھا۔ کیوں نہیں کیا؟ جب وہ ووٹ لے کر آیا تھا تو اس کو کرنا چاہیے تھا۔ لیکن آپ جب بھی کمپیئر کریں تو اپنی آنکھیں، اپنا دماغ، اپنا ذہن، اپنا مطالعہ کھلا رکھیں، اور یہ کبھی بھی نہ بھولیں کہ یہ وہی جماعتیں ہیں جو 70 سال جب سے یہ پاکستان بنا ہے، بھٹو صاحب، بے نظیر بھٹو، میاں محمد نواز شریف صاحب، پھر اس کے بعد میاں محمد شہباز شریف صاحب، آصف علی زرداری صاحب، اب بلاول بھٹو زرداری صاحب، مریم نواز صاحبہ، حمزہ شہباز شریف صاحب، ہیرو ہیں یہ ہمارے ملک و قوم کے۔ انہوں نے بے پناہ سٹرگل کی ہے پاکستان کے لیے۔ آج پاکستان جس مقام پہ کھڑا ہے، اس میں سارے کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ انہی لوگوں کو جاتا ہے۔ یہ بہترین پرفارمر ہے، انہوں نے کہاں پہ جو ہے کوئی غلطی کی ہے؟ کبھی بھی نہیں کی۔ بہترین شخصیات ہیں یہ۔ آپ ان کی زندگیوں کا مطالعہ کریں، ان پہ غور کریں، اور اپنی آنکھیں، دماغ کھلا رکھیں۔ لوڈ شیڈنگ 8 گھنٹے کی ہے، ڈالر 193 روپے کا ہے، پیٹرول مہنگا ہونے جا رہا ہے، عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے۔ آج بھی خودکشیاں اتنی ہی ہو رہی ہیں، بلکہ ریشو بڑھتی جا رہی ہے۔ والدین پریشان ہیں، لوگوں کے پاس بچوں کو پڑھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، بچے پڑھ جاتے ہیں تو ان کو دلوانے کے لیے نوکریاں نہیں ہیں۔ کہا یہی جا رہا ہے، اب ٹائم ٹینیور چینج ہو گیا ہے، صدی چینج ہو گئی ہے، نوکریاں نہ مانگو، کاروبار کرواؤ۔ کاروبار کروانے کے لیے اس ملک میں جو ہمارا تاجر ہے، جو عام آدمی ہے، وہ پس چکا ہے وہ، اس کا کوئی پرسان حال نہیں۔ میڈیا، پولیٹیشنز، ہمارے جتنے بھی جو ذمہ داران ہیں، جو ہمارے اثر و رسوخ والے حلقے ہیں، سب کو اپنی اپنی فکر ہے، کسی کو کسی کی فکر نہیں۔ آصف علی زرداری صاحب نے کور کمانڈر پشاور کے خلاف بیان دیا، ڈی جی آئی ایس پی آر نے فوراً آ کے کہا کہ یہ اچھی بات نہیں ہے، نہیں دینا چاہیے تھا بیان۔ سیاسی جلسوں جلوسوں میں عمران خان کو لتاڑا جا رہا ہے، عمران خان اپوزیشن کو، حکومت کو لتاڑ رہا ہے۔ عوام کہاں ہیں؟ ہم کہاں ہیں؟ پاکستانی کہاں ہیں؟ انتہائی افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ سیاستدان بے حس ہو چکے ہیں، مردہ ہو چکے ہیں، اور عوام کو کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے۔ الیکشنز مہینے میں ہو جائیں، 3 مہینے میں، 4 مہینے میں، الیکشن میں آپ کی انتخابی اصلاحات بھی ہو جائیں، نئی حکومت بھی بن جائے، لیکن کیا گارنٹی ہے کہ آنے والا پچھلے سے بہتر ہوگا اور عوام کے لیے کچھ نہ کچھ کیا جائے گا؟ اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیجیے۔ انتہائی جذباتی پروگرام تھا آج، لیکن یہ میرے اندر کی آواز تھی، یہ میرے ان دوستوں کی آواز تھی، یہ میرے ان فالوورز کی آواز تھی جو مجھے سنتے ہیں، جو مجھے دیکھتے ہیں۔ تو میرا یہ فرض تھا کہ میں کوشش کروں کہ یہ آواز ایوان والا تک پہنچاؤں۔ اللہ آپ کا، میرا، ہم سب پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو۔ دیکھتے رہیے پروگرام پورا سچ۔ زاہد عباس نقوی کو اجازت دیجیے۔